अस्सलामु अलैकुम। क्या आप जानते हैं कि अंडा मट्टी के अंदर दबाने से क्या होता है और क्या एक ही वक्त में 6 से ज्यादा केले खाना मौत का बायस भी बन सकता है? क्या ये वाकई सच है? और नोबेल इनाम आखिर है क्या और उसकी क्या अहमियत है? ऐसे ही अकल को दंग कर देने वाले अमेजिंग फैक्ट्स को जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक देखें। दोस्तों, मैं हूं हम्माद सादिक और आप देख रहे हैं रियलिटी फैक्ट्स। आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ बेल आइकन को प्रेस कर दें। तो चलते हैं आज के इस अमेजिंग सफर पर। फैक्ट नंबर 1, बेरामाडी मछली ऑस्ट्रेलिया, फिलिपाइन, न्यू गिनी, इंडोनेशिया, सोलोमन जज़ायर, चीन, वियतनाम, भारत, पाकिस्तान और मशरकी वस्ता के कम गहरे पानी समंदर में पाई जाती है। इस मछली की जिन्स तकरीबन 2 साल के अरसे के बाद तब्दील हो जाती है और मछलियों की बहुत सी इकसाम में जिन्स तब्दीली एक आम बात है। इसके अलावा मछलियों की किस्म कुबदाई अपनी जिन्स मादा से नर में तब्दील कर लेती है। मछलियों की ऐसी बहुत सी मजीद इकसाम भी पाई जाती हैं जो बार बार जिन्स तब्दील कर सकती हैं। माहिरीन के मुताबिक मछलियों की जिन्स तब्दील करने के मामले में पानी की तेजाबियत, पैरासाइट, दर्जा हरारत और आलूदा कीमियाई मुरक्कबात शामिल होते हैं। नंबर 2, अंटार्कटिका में पाए जाने वाले ये बर्फीले पहाड़ एक हैरत अंगेज बर्की नीले रंग के हामिल होते हैं। जब सवाल ये पैदा होता है कि हमारे फ्रीजर में रखी बर्फ साफ, शफाफ और क्रिस्टल की तरह होती है, तो इस बर्फ का रंग नीला क्यों होता है जबकि पानी तो पानी है? इसकी वजह बर्फ की मोटाई है, क्योंकि मोटी बर्फ गर्म रंगों जैसे कि लाल को एक तरफ से दूसरी तरफ गुजरने नहीं देती, जबकि एक वाहिद रंग नीला ही है दूसरी तरफ पहुंच सकता है। फैक्ट नंबर 3, जो दरख्त आप देख रहे हैं उसे सैंडबॉक्स ट्री कहते हैं। ये साउथ अमेरिका और अमेज़न के जंगलात में पाया जाता है। ये दरख्त अपने जहरीलेपन की वजह से तो मशहूर है ही, लेकिन इसकी खास वजह शोहरत है इसका फल जो कद्दू की तरह नजर आता है, लेकिन खुश्क होने पर एक टाइम बम बन जाता है। मतलब कि उसकी अंदरूनी जगह खुश्क होकर रेशे इंतहाई सुकड़ जाते हैं और ये किसी भी लम्हे बम की तरह फट सकता है, लिहाजा पास बैठे किसी शख्स को जख्मी भी कर सकता है। कुदरत ने ये वजह इसमें इसलिए रखी है ताकि इसका खुश्क फल फटने पर उसके बीज दूर जा गिरें और इस तरह उसकी नस्ल बढ़ती रहे। ये दरख्त पौधों के खानदान फोर्बिया से ताल्लुक रखता है, जो जहरीले पौधों के लिए मशहूर है और जिसमें रबड़ और अरंड का पौधा शामिल है। ये दरख्त इंतहाई जहरीला होता है। इसके जिस्म पर 1 इंच तक लंबे कांटे होते हैं और उसका फल भी जहर से भरपूर है। जरा सा चखने से भी उल्टियां और हैजा मैदे में दर्द पैदा कर सकता है। फैक्ट नंबर 4, मुत्तहिदा अरब अमारात को हासिल कई इजाज़ात में एक बड़ा इजाज़ ये है कि दुबई में दुनिया की सबसे ऊंची इमारत बुर्ज खलीफा कायम है, जो कारोबार के साथ साथ सयाहों की तवज्जो का मरकज है। अब दुबई एक ऐसी दुनिया को हकीकत में बसाने जा रहा है जो अब तक ख्यालों में आबाद है। इस दुनिया का नाम मेटावर्स है। मेटावर्स एक साइंसी इस्तिलाह है जिसमें बहुत से हाई टेक साइंसी इदारे काम कर रहे हैं। मेटावर्स को इंटरनेट से आगे की दुनिया करार दिया जाता है। इंटरनेट ने दुनिया भर को एक ग्लोबल विलेज में तब्दील कर दिया है, जबकि मेटावर्स से दुनिया आपके कमरे में आ जाएगी। आप जिससे बात करना चाहेंगे वो हजारों मील दूर होने के बावजूद उस अंदाज में आपके सामने होगा कि आप उसका वजूद महसूस कर सकेंगे। बज़ाहिर ये बातें ख्वाब सी लगती हैं, लेकिन इस सिम तेजी से पेश रफ्त हो रही है। इस सिलसिले में कई ऐसे आलात मार्केट में आ गए हैं जो आपको एक और ही दुनिया में ले जाते हैं और आप खुद को उन किरदारों के दरमियान महसूस करने लगते हैं जो हकीकत में आपसे बहुत दूर होते हैं। फैक्ट नंबर 5, दुनिया का सबसे बड़ा मुजस्मा कहीं और नहीं बल्कि हमारे पड़ोसी मुल्क भारत की रियासत गुजरात में वाक़ है। इस मुजस्मे की ऊंचाई 182 मीटर यानी तकरीबन 600 फीट है। आप तस्वीरों से अंदाज़ा लगा लें कि पाँव में खड़े लोग मुजस्मे के आगे कितने छोटे लगते हैं। ये मुजस्मा भारत के मशहूर सियासी लीडर और आज़ादी के सिपाही वल्लभ भाई पटेल का है। मुजस्मे के फ्रेम को स्टील से बनाकर बीच में कंक्रीट भरा गया। इसकी तामीर 31 अक्टूबर 2015 में शुरू हुई और 30 अक्टूबर 2018 में ख़त्म हुई। भारत जैसे गरीब मुल्क में इस मुजस्मे पर सिर्फ $422 मिलियन खर्च हुए, लेकिन दुनिया के सबसे ऊंचा मुजस्मा बनाने का एजाज़ हासिल कर लिया। फैक्ट नंबर 6, बरसात के बाद जहां जमीन खुल सी जाती है वहीं आसमान भी धुला धुला लगता है। जमीन पर मौजूद पौधे खूबसूरती से धुल कर सज जाते हैं, जबकि उसी वक्त में आसमान भी कोसे कज़ा के रंग ओढ़ लेता है। आमतौर पर कोसे कज़ा एक पतली कमान की सूरत में होता है, मगर चीन के शहर हाइको में बारिश के बाद जो कोसे कज़ा नजर आई वो पतली कमान की तरह न थी, बल्कि वो एक मोटे स्कार्फ की तरह थी, जिसको देखकर ऐसा महसूस होता था कि जैसे किसी बादल ने एक बड़ा सा रंगीन स्कार्फ लपेट रखा है। फैक्ट नंबर 7, केला एक ग़िज़ाइयत से भरपूर बेहतरीन फल है जो हमारी सेहत को बेहतरीन बना देता है। लेकिन क्या आपने ऐसा कभी सुना है
کہ ایک دن میں بہت زیادہ کیلے کھانا خطرناک ثابت ہو سکتا ہے، بلکہ ایک جگہ یہ بھی تصور کیا گیا ایک ہی وقت میں 6 سے زائد کیلے کھانا موت کا باعث بھی بن سکتا ہے۔ کیا یہ واقعی سچ ہے؟ یقیناً یہ بات سننے میں بہت عجیب ہے کہ بھلا زیادہ کیلے کھانے سے انسان کی جان کو خطرہ لاحق ہو جائے۔ در حقیقت کئی لوگوں کا ماننا ہے کہ کیلے میں پوٹاشیم ایک ایسا جز ہے جو موت کی وجہ بن سکتا ہے۔ 6 کیلوں کے استعمال سے اتنا پوٹاشیم جزو بدن میں بن جاتا ہے جو موت کا سبب بن جائے۔ وہیں بہت سے ماہرین کہتے ہیں کہ کیلے سے حاصل ہونے والے پوٹاشیم کے جسم میں بڑھ جانے سے کوئی خطرہ نہیں۔ دراصل پوٹاشیم کی سطح دل کی حرکت روک دینے تک بڑھانے کے لیے ایک شخص کو پورے ایک دن میں 400 کیلے کھانے ہوں گے، جو کہ ناممکن ہے۔ تو اس لیے یہ طے ہے کہ کیلا خطرناک نہیں بلکہ صحت کے لیے انتہائی فائدہ مند پھل ہے۔ فیکٹ نمبر 8، پہاڑی بکرے تو اونچی نیچی چٹانوں پر چڑھنے اور توازن برقرار رکھنے کی غیر معمولی صلاحیت کے لیے جانے جاتے ہیں، لیکن کیا آپ نے کبھی درخت پر چڑھنے والی بکریوں کے بارے میں سنا ہے؟ حقیقت میں مراکش میں کچھ بکریاں آرگنیا کے درختوں پر چڑھتی ہیں۔ پہلے سمجھا جاتا تھا کہ بکریاں ڈر کے مارے اور شکار ہونے سے بچنے کے لیے درخت پر چڑھتی ہیں، لیکن ماہرین کا کہنا ہے کہ یہ درخت کا پھل کھانے کے لیے ایسا کرتی ہیں۔ فیکٹ نمبر 9، سونے، چاندی اور ہیروں کا زیورات میں استعمال اسی وجہ سے کیا جاتا ہے کہ ان کی چمک دمک آنکھوں کو خیرہ کرتی ہے، مگر ایسے زیورات جن میں لائٹیں جلتی ہیں اس کا خیال کبھی نہیں آیا ہوگا۔ مگر زیورات ڈیزائن کرنے والی آرٹسٹ ڈیانا کالڈریسکو نے ایسی فانوس کی شکل کے جھمکے ڈیزائن کیے جو نہ صرف اپنے ڈیزائن کے حساب سے منفرد تھے بلکہ ان میں چھوٹے چھوٹے بلب جلا کر ڈیانا نے ایک ناممکن کام کو ممکن کر کے دکھایا۔ فیکٹ نمبر 10، گھر کا باغیچہ ایک ایسی بہترین جگہ ہوتی ہے جہاں آپ اپنی مرضی کے مطابق مختلف سبزیاں اور پھلوں کو اگا سکتے ہیں۔ بہت سے افراد کو اپنے گھر کے گارڈن میں پھول اگانا اچھا لگتا ہے، تو کچھ صرف وہاں آرام کرنے اور شام کی چائے پینے بیٹھتے ہیں۔ اگر آپ کے گھر میں باغیچہ موجود ہے تو ہم آج آپ کو ایسے ٹپ بتانے جا رہے ہیں جو آپ کے لیے حیرت کا باعث بنے گی۔ کیا آپ نے کبھی انڈا مٹی کے اندر دبا کر تجربہ کیا؟ اس عمل سے کیا نتیجہ سامنے آتا ہے؟ ہو سکتا ہے ایسا آپ پہلی بار سن رہے ہوں، لیکن انڈا مٹی کے اندر دبانے سے وہ فائدہ حاصل ہوتا ہے جو آپ تصور بھی نہیں کر سکتے۔ برتن کو 2 انچ مٹی سے بھر دیں، پھر اس کے اندر ایک انڈا رکھیں اور مٹی سے ڈھانپ دیں۔ انڈا جب اس گملے میں خود بخود سڑ جائے گا تو وہ مٹی قدرتی طور پر زرخیز ہو جائے گی، جس کی مدد سے آپ انتہائی آسانی کے ساتھ اس میں کچھ بھی اگا سکتے ہیں۔ فیکٹ نمبر 11، فرشتے کا نام جیسے ہی ذہن میں آتا ہے تو ہمارے دماغ میں ایک ایسی غیر مرئی مخلوق کا خیال ذہن میں آتا ہے کہ جس کے پر ہوں گے، مگر اسکاٹ لینڈ سے تعلق رکھنے والے ایک نو آموز کیمرہ مین نے ایک ایسی تصویر لی جس کو دیکھ کر ایسا محسوس ہوتا ہے کہ جیسے کوئی فرشتہ اڑتا جا رہا ہے، جبکہ حقیقت میں یہ ڈوبتا سورج ہے جس کا عکس پانی میں اڑتے فرشتے کی مانند لگ رہا ہے۔ فیکٹ نمبر 12، امن کا نوبل انعام اس شخص کو دیا جاتا ہے جس نے ملکوں کے درمیان رفاقت بڑھانے، مستقل فوجیں ختم یا کم کرنے اور امن کے قیام اور فروغ کے لیے سب سے زیادہ یا بہترین کام کیا ہو۔ مگر اس تنظیم کے انعامات اتنے معتبر کیوں ہیں اور ماضی میں انہیں کس کس نے جیتا ہے؟ نوبل اس انعام کے سلسلے کا نام ہے جس میں کیمسٹری، فزکس، طب، ادب اور امن جیسے شعبوں میں ایوارڈز دیے جاتے ہیں۔ ہر انعام جیتنے والے کو 3 چیزیں ملتی ہیں: نوبل ڈپلوما، یہ نایاب فن پارے ہوتے ہیں، نوبل میڈل یا تمغہ جن کے الگ الگ ڈیزائن ہوتے ہیں، 1 کروڑ سویڈش کرونا، اور ایک انعام کے لیے 1 سے زیادہ افراد ہونے کی صورت میں انعامی رقم کو تقسیم کیا جاتا ہے۔ پیسے وصول کرنے کے لیے انہیں ایک لیکچر دینا پڑتا ہے۔ پیارے دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہماری ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے گا اور سب سے مزیدار فیکٹ کون سا لگا کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ یہ ویڈیو اپنے دوستوں سے ضرور شیئر کریے گا۔ سب سے اہم بات، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو ضرور پریس کر دیں۔ اب ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں ملاقات۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔